हेलो अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कोई कलाम नया नहीं होता। यूट्यूब का जमाना है, एक कलाम एक जगह शहर पड़ता पूरे हिंदुस्तान में दूसरे पुराना हो जाता है। इसके लिए शहर जिम्मेदार नहीं है। बहरहाल नया तो मैं बहुत कुछ सुना सकता हूँ, इंशाल्लाह आपकी भी बात रह जाएगी, लेकिन कुछ फरमाइशी है मैं उससे भी पेश कर। थोड़ा सा इको दे दें। तकरीर के लिए तो बहुत अच्छा, लेकिन नात के लिए थोड़ी सी जरूरत है इको की। हेलो, हल्की सी लिक्विड दें। हमारे नाम इजलास जब तक आते हैं तब तक मैं आपकी खिदमत में हूँ। उसके बाद इंशाल्लाह आखिरी कड़ी बाकी बीच में तो ऐसा माहौल बन गया था, मैं समझ रहा था कि दुआ से पहले मजमा खाली हो जाएगा, लेकिन मुबारकबाद देता हूँ आप लोगों को साबित कंपनी के साथ बैठे हैं। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आपने माहौल बनाया है। आइए जरा पहले में चार मिसरे, बच्चे नए बच्चे हैं, नया खून है, नई उम्र है, तो उनकी फरमाइश से कुछ नया। मेरा चलिए आपकी बात सर आंखों पर, वरना आप भी कहेंगे कि वो सर भी काट देता तो होता न कुछ मलाल, अफसोस आज उसने मेरी बात काट दी। बहरहाल आपकी बात नहीं काटूंगा, फिर जज्बाती कदर करते हुए चार मिसरे में पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए कि घटा गई भोर पिया रही है। माशाल्लाह, बहुत अच्छा, हल्का सा रिपीट हो। शुरू में मुझे थोड़ी चूक हो गई, मैं बता नहीं सका आपको कि घटा गई भोर पिया रही है, तलब जोर होती जा रही है, कमजोर होती जा रही है, दयारे मुस्तफा देखा नहीं है, नजर कमजोर होती जा रही है, नजर कमजोर होती जा रही है। बड़ी उम्र के हजरात काफी तादाद में यहाँ पर है। वालिदैन के वहदे पर जो वालिदैन हैं, माँ बाप यहाँ पर तशरीफ फरमा है। चार मिसरे में उन तक पहुँचाना चाहता हूँ, उनके हवाले से उनके बच्चों तक पहुँचाना चाहता हूँ। समाज फरमा ले देखें कि हकीकी जिंदगी की तुझे लज्जत मिल नहीं सकती, ये दुनिया क्या है खुदा में भी राहत मिल नहीं सकती। बच्चों, बिलखुसूस मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि अपने माँ बाप की आपको खिदमत करनी है, उनके साथ आपका रवैया, उनके साथ सलूक कैसा होना चाहिए समाज का। कि हकीकी जिंदगी की तुझे लज्जत मिल नहीं सकती, ये दुनिया क्या है खुदा में भी राहत मिल नहीं सकती। तुझे ये बीवी और बच्चे मुबारक हो मगर बेटे, तुझे ये बीवी और बच्चे मुबारक हो मगर बेटे, अगर माँ बाप है ना खुश तो जन्नत मिल नहीं सकती। अगर माँ बाप है ना खुश तो जन्नत मिल नहीं सकती। तुझे ये बीवी और बच्चे मुबारक हो मगर बेटे, अगर माँ बाप है ना खुश तो जन्नत मिल नहीं सकती। तकरीर के दौरान बात हिजाब की जाए, उस हवाले से हमारी बड़ी तादाद में हमारी माएँ और बहनें भी इस प्रोग्राम को समाप्त कर रही हैं। चार मिसरे पेश कर रहा हूँ समाप्त फरमाए
کہ میرے نبی کی شریعت سے کھیلنے والے، نیا ہے نا، چلیے ٹھیک ہے، کہ میرے نبی کی شریعت سے کھیلنے والے، جو آج ہماری بہنوں کے حجاب کو اتارنا چاہتے ہیں، ان ملعونوں تک میں 4 مصرے پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ میرے نبی کی شریعت سے کھیلنے والے، ضرور تجھ پہ خدا کا عذاب اترے گا، ضرور تجھ پہ خدا کا عذاب اترے گا، ہماری بہنیں ہر کسل میں ہنس کے سہ لیں گی، ہماری بہنیں ہر کسل میں ہنس کے سہ لیں گی، مگر نہ ان کے سروں سے حجاب اترے گا، مگر نہ ان کے سروں سے حجاب اترے گا، مگر نہ ان کے سروں سے حجاب اترے گا۔ بات حجاب کی آئی تو بات پہنچی پھر مسکان تک، ہماری اس بہن تک جس نے گیدڑوں کے بھیڑ میں ایک شیرنی کا رول ادا کیا، جس نے نعرہ تکبیر بلند کیا، پوری دنیا نے دیکھا اس بہن کی ہمت کو دیکھا۔ چند میں بند اس حوالے سے پیش کر رہا ہوں، اس کے بعد آخری میں جو فرمائش سے پیش کر کے میں رخصت ہو جاؤں، وقت محدود ہے اس لیے میں تھوڑا کلام پیش کر رہا ہوں، اور بتا دینا اگر آپ مکمل کلام سننا چاہتے ہیں تو میرا یوٹیوب چینل تابش رہنا آفیشیل ہے، آپ وہاں سے پورا کلام سماعت کر سکتے ہیں۔ ابھی وقت نہیں محدود ہے اس لیے مختصر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرما لیں کہ دل میں ایمان کی لے کے نکلی دیا، اس ویڈیو نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا، بالخصوص پورے ہندوستان میں تو مچا ہی دیا۔ اس بہن کو سامنے رکھے، اس ویڈیو کو سامنے رکھے، کس طرح اس نے نعرہ تکبیر بلند کیا، اس نے اپنی ایمان کی حرارت دکھائی، ایمان کا جذبہ دکھائی، ایمان کی طاقت دکھائی۔ سماعت فرمائیں کہ دل میں ایمان کی لے کے نکلی دیا، تو نے بے خوف اللہ اکبر کہا، تو نے بے خوف اللہ اکبر کہا، رخ پہ ڈالے ہوئے جو نقاب آ گئی، بے ضمیروں کا بن کر جواب آ گئی، بے ضمیروں کا بن کر جواب آ گئی، قوم مسلم قوم مسلم کی خود پر بایا، تو نے بے خوف اللہ اکبر کہا۔ اور یہ بندے بھی سماعت فرمائیں کہ جوش ایمان لیے آگے بڑھتی رہی، دین حق کے لیے تنہا لڑتی رہی، جوش ایمان لیے آگے بڑھتی رہی، دین حق کے لیے تنہا لڑتی رہی، روک پایا نہ تیرا کوئی راستہ، تو نے بے خوف اللہ اکبر کہا، کاشی کی بار دیا رے۔ اس کلام کو فرمائیں، دو تین چیز پیش کرنے کی جگہ لیتا ہوں، سماعت فرمائیں کہ کاشی کی بار دیا رے، شاہی بندیاں دیکھو، کاشی کی بار اپنی غربت پہ بہت اس دم جب کسی شخص کو جاتے ہوئے دیکھو میرے مولا، کاشی کی بار
ہو شام ایک مدت سے تابش دل میں یہ ارمان ہے عاشق بار دیارے صاحبت السلام علیکم. ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب، آپ نے مجلس کا حق ادا کر دیا. اب آخری خطیب کو بلانے سے پہلے